अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। अशरफ आसमी आपकी खिदमत में हाज़िर। आज सोचा आपके साथ एक मुख्तलफ अंदाज और मुख्तलफ पैराए में गुफ्तगू कर ली जाए। नाजरीन, मौजूदा दौर में जिस तरह से मादियत परस्ती से भरपूर मुहिम की वजह से आज का पाकिस्तानी दिल बर्दाश्ता है, मुल्क में अफरा तफरी का आलम है, महंगाई, बिजली की लोड शेडिंग, अमन व अमान की सूरत हाल, सैलाब की तबाही, सियासी अदम इस्तेहकाम, नाम नेहाद सियासतदानों के मुल्क दुश्मन बयानात, भांत भांत की बोलियां, हर तरफ से ये वाज़ें कि अगर हम इक़्तिदार में ना आए तो ये मुल्क टूट जाएगा। हर तरफ से मायूसी की आवाज़ें। इन हालात में आम पाकिस्तानी का दिलो दिमाग इंतहाई कर्ब और तकलीफ़ में मुब्तला है। मल्टीनेशनल कंपनियों की तरफ से अपनी प्रोडक्ट के लिए भरपूर मीडिया मुहिम भी आम पाकिस्तानी को मजबूरी और गुर्बत का एहसास दिलाती है। नाज़रीन, इत्मीनान कल्ब ना होने से कनात का एहसास भी जाता रहा है। बंदा मोमन के औसाफ से आरी करने के लिए इस कौम को मायूसियों के अंधेरे में डुबोया जा रहा है। हर शख्स के लिए रोटी खाना भी मुश्किल ठहर गया है। इन हालात में लीडरान कौम की ये जिम्मेदारी होती है कि वो आगे बढ़ें और मुल्क को मिल्लत की क़ियादत का हिसाब चुकाएं। लेकिन इन मायूसियों से निकलने के लिए कौम को जिन रहनुमाओं की क़ियादत दरकार है, वही क़ियादत तज़ब्ज़ब में मुब्तला है। माशरे के वो अफराद जो कि नफूस पजीरी के हामिल हैं, जिनमें वकला, डॉक्टर, असातिज़ा, उलमा कराम, इन तमाम साहबान पर यह फ़र्ज़ आयद होता है कि वो अपनी कौम को उम्मीद दिलाएं, मायूसियों से निकाल लें और अपने वतन से प्यार का माटो अपनाएं, सादगी को शार बनाएं, कौम को मोहब्बत, भाईचारे का अमली नमूना कायम करके दिखाएं। नफसियाती तौर पर कौम को हौसले की ज़रूरत है। हौसले के लिए माली वसाइल से ज़्यादा रब पाक पर भरोसा होना चाहिए। बंदे का ये हर वक्त एहसास का मायूसी गुनाह है, रब पाक उम्मीद का नाम है, रब पाक मोहब्बत से भरपूर हस्ती है। रब पाक से जब हम उम्मीद बांध लेते हैं तो फिर हम खुद को अपने दुखों और गमों समेत अपने रब की बारगाह में सब कुछ अपने रब के हवाले कर देते हैं। मखलूक का अपनी तमाम तर कोताहियों के बावजूद खुद को अपने रब के हवाले करना इस बात की निशानदही है कि मखलूक खालिक़े कायनात को ही अपने तमाम तर दुखों और तकलीफ़ों के हल के लिए यही समझती है कि मदावा रब ने ही करना है तमाम मसाइल का। जब मखलूक अपने दुखों के मदावे के लिए अपने हालात अपने रब के सामने अर्ज़ करती है तो फिर खालिक़े कायनात जो हर शय पर कुदरत रखता है, वो अपनी मखलूक को मायूसियों की अथाह गहराइयों में भटकने नहीं देता। जब खालिक़े कायनात खुद इरशाद फरमाता है कि जिसने मायूसी अख्तियार की उसने गोया कुफ़र किया। उम्मीद को मुस्तहकम करते हुए जब इंसान अपना दर्द, अपनी आरज़ू अपने रब के सामने अर्ज़ कर देता है तो फिर खालिक़े कायनात अपने बंदे को मायूस नहीं लौटाता। जो रब पाक अपने बंदे को मायूसी अख्तियार करने से रोकता है, वो रब फिर अपने बंदे को कैसे मायूस कर सकता है। रब पाक के आगे जब अर्ज़ कर दी जाती है तो फिर एक ऐसी लाफानी कुव्वत का हाला बंदे के गिर्द कायम हो जाता है जो उसको मायूसियों से बचाता है और उसके अंदर मौजूद कुव्वत इरादी को मजबूत से मजबूत करता चला जाता है। बंदा अपने दुख अपने रब की खिदमत में अर्ज़ करने के बाद दुखों और तकलीफ़ों के बोझ से निकल जाता है और फिर वो अपने तमाम दुखों और तकलीफ़ों का बदावा अपने रब से ही चाहता है। लेकिन जब हम अपने रब से दुआ मांग रहे होते हैं और दिल में उस वक़्त इस वसवसे को जगह भी दे रहे होते हैं कि नामालूम हमारा ये मसला हल होगा भी या नहीं, जब रब से मांगने के साथ साथ इंसान शैतान के वसवसों में भी आ जाता है
تو پھر قوت ارادی میں کمی واقع ہو جاتی ہے، اور اللہ پاک کی دی ہوئی ہمت کا زور انسان اپنی ناکامیوں کی سوچ کی وجہ سے کمزور کر بیٹھتا ہے۔ ان حالات میں انسان کا یہ سوچنا کہ شاید میرا کام ہو سکے گا یا نہیں، اور یہ وسوسہ کہ ہو سکتا ہے کہ مجھے کامیابی ملے یا نہ ملے، تو ظاہر ہے اس کامیابی کو حاصل کرنے کے لیے جن اسباب کی ضرورت ہوتی ہے وہ اسباب ارادے کی قوت کی کمی اور رب پاک پر جو ہے مکمل یقین کے فقدان کی وجہ سے حاصل نہیں ہو پاتا، اور انسان منزل مراد سے محروم ہو جاتا ہے۔ اسی طرح اگر کوئی شخص جب صمیم قلب کے ساتھ اپنے رب کے حضور اپنی فریاد پیش کرتا ہے اور وہ دنیاوی عقاؤں کی بجائے رب کائنات کو حقیقی معنوں میں اپنا رب مانتا ہے، اسے یہ مکمل ادراک ہو جاتا ہے کہ میری تمام تکالیف کا مرہم میرے رب پاک کے پاس ہے، اور کسی کے پاس اس کی تکلیف کا حل نہیں۔ رب پاک خود فرماتا ہے کہ جب مومن میری طرف رجوع کر لیتا ہے تو میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے، میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے۔ رب پاک کی عطا کردہ قوت انسان کے اندر جاگزیں ہو جاتی ہے، اور پھر ایک سجدہ جسے تو گراں سمجھتا ہے 1000 سجدوں سے دیتا ہے آدمی کو نجات۔ اس طرح دنیاوی عقاؤں کی خوشنودی سے انسان کی جان چھوٹ جاتی ہے، اور محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی غلامی کا طوق گلے میں ڈال کر بندہ مومن کسی سے نہیں ڈرتا، اور پھر رب ہی صرف رب ہے ہونے کا اقرار قول و فعل سے کرنے کے بعد بندہ اس مقام تک پہنچ جاتا ہے کہ رب پاک پھر اپنے محبوب بندے سے اس کی مرضی اور رضا پوچھتا ہے۔ عقیدے کی کمزوری وسوسوں کو جنم دیتی ہے، اور ان وسوسوں کی وجہ سے ناکامی کا خوف پیدا ہو جاتا ہے۔ اسی سبب پھر انسان کی ہمت میں کمی پیدا ہو جاتی ہے، اور انسان رب کو کارساز ماننے کی بجائے دنیاوی عقاؤں کی خوشنودی میں لگ جاتا ہے۔ یوں جس خالص توحید کا درس رب پاک نے انسان کو سکھایا ہوتا ہے، وہ اس کو چھوڑ کر اپنی عقل کو استعمال میں لا کر فخر محسوس کرتا ہے۔ اس کا دل تو اسے اللہ پاک کی طرف مائل کرنے کے لیے کوشاں رہتا ہے، لیکن دماغ اس کو چونکے اور چنانچہ کی بھول بھلیوں میں گماتا ہے، اور یوں ہوگا، کیسے ہوگا، کب ہوگا وغیرہ کے چکروں میں پھنس کر رب پاک کی رحمت سے دور اور شیطان کے قریب ہو جاتا ہے۔ انسانی تاریخ میں اگر کامیابیوں کا جائزہ لیا جائے تو یہ بات روز روشن کی طرح یہاں ہو جاتی ہے کہ جب اقوام اپنے رب پاک کے بتائے ہوئے رستے پر چلتی ہیں تو کامیابیاں ان کا مقدر بن جاتی ہیں۔ سرور کائنات نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب صحابہ کرام کی ایک ایسی جماعت تیار کر دی جو اطیع اللہ اور اطیع رسول پر کاربند تھی، تو پھر تاریخ عالم نے دیکھا کہ مارکہ غزوہ بدر میں اللہ پاک نے 313 مسلمانوں کو قلیل تعداد میں ہونے کے باوجود اپنے سے کئی گنا بھاری دشمن پر فتح سے نوازا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قیادت مجاہدین کا یقین اس حد تک قابل تھا کہ رب پاک ان کے ساتھ ہے۔ اس یقین کامل کی بدولت رحمت عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنے رب سے یہ دعا مانگی کہ اے میرے رب، اگر آج یہ مٹھی بھر تیرے بندے ناکام ہو گئے تو پھر قیامت تک تمہارا نام لینے والا کوئی نہیں ہوگا۔ رب کائنات کی بارگاہ میں اس دعا کو پذیرائی بخشی گئی، اور رب پاک نے اپنے محبوب بندے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی استدعا کو شرف قبولیت بخشا، اور غزوہ بدر میں ملنے والی اسلام کے ابتدائی دور میں یہ کامیابی مسلمانوں کے لیے بہت زیادہ روحانی تقویت کا سبب بنی، اور مسلمانوں کا فخر و افتخار سے مورال بند ہو گیا۔ ناظرین، رب پاک پر یقین محکم نے اسباب کی کمی کے باوجود مسلمانوں کو اسلام کے پہلے مارکے میں کامیابی سے نوازا۔ اس سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ میر کارواں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی امت کے لیے جو دعا اپنے رب سے مانگی، رب پاک نے اسے شرف قبولیت سے نوازا۔ اسی طرح حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صداقت، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی عدالت، حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سخاوت، اور حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شجاعت در حقیقت رب کائنات کی طرف سے بخشی ہوئی وہ نعمتیں ہیں جو ان عالی مرتبت ہستیوں کو ان کے یقین کامل کی وجہ سے اس مقام پر لے آئیں۔ اسی طرح حضرت طارق بن زیاد نے جب اسپین فتح کیا تو یقین محکم کا یہ عالم تھا کہ اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ اپنی تمام کشتیاں جلا دو، ہم فتح حاصل کرنے کے لیے آئے ہیں، ہماری واپسی نہیں ہوگی۔ اس حد تک جب اپنے خالق سے امیدیں وابستہ کر لی جائیں اور امیدیں بر آنے کے لیے جن اسباب کی ضرورت ہوتی ہے ان کا بھی مشیت عزدی پھر انتظام کر دیتی ہے۔ اپنی تمام تر ہمتوں اور توانائیوں کے ساتھ توکل اس مقام تک اپنے بندے کو لے آتی ہے کہ رب پھر اپنے بندے سے اس کی رضا پوچھتا ہے۔ رب پاک کی ہستی کے متعلق لوگوں کو اس طرح راغب کرنا کہ رب پاک سے مایوس نہیں ہونا، رب سے ہمیشہ
अच्छाई की उम्मीद रखना। ये वो पैगाम है जो दाता अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह, मीरा हुसैन ज़ंजानी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत बहाउद्दीन ज़िक्रिया मुल्तानी रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मियाँ मीर रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत मियाँ वड्डा साहब रहमतुल्लाह अलैह, बाबा बुल्ले शाह रहमतुल्लाह अलैह, हज़रत शाह हुसैन रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना रूम, हज़रत इकबाल रहमतुल्लाह अलैह, मौलाना रूम रहमतुल्लाह अलैह जैसी अज़ीम हस्तियों ने अवामुल नास को दिया और हकीकी मानों में रब पर भरोसा और खालिस तौहीद से शनाई दी। इसलिए मुस्लिम माशरों का खासा कभी भी तमा या लालच नहीं रहा। दोस्तों, आज की ये जो गुफ्तगू है कि मौजूदा हालात में जो हमारे हुक्मरानों की गुलामाना सोच की वजह से हम जो है ज़वालो इन्हतात का शिकार हैं, इन हालात में हमने उम्मीद का दामन नहीं जो है छोड़ना। पाकिस्तान बनते वक्त हमारे माशी हालात क्या थे? वो एक जज्बा था मोहब्बत का, खलूस का, ईमानी ताकत थी जिसकी वजह से इतने बड़े बहरान से हम निकले, मुल्क बना लिया और अल्लाह ने इस मुल्क को कायम रखा हुआ है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।